बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। जियो खबरें डिजिटल मीडिया सेटअप के साथ मैं हूं राना तारिक अजीज़। नाजरीन, आज हम बात करेंगे बिजली चोरी होने के बायस महकमे को जो नुकसानात होते हैं, उनको नुकसानात को पूरा करने के लिए महकमा कैसे अवाम पर बोझ डालता है और इस बोझ के बायस अवाम अपनी जान की बाजी भी हार जाते हैं। मुझे एक दोस्त ने बहावलपुर से एक व्हाट्सएप भेजा है जिसमें बताया गया कि एक शहरी का 17,500 रुपये का बिल था और उसने 17,500 के बिल की अदायगी ना होने के बायस अपने दो बच्चों और बीवी समेत खुदकुशी कर ली, जहर पी लिया। नाज़रीन, ये एक किराए के घर में रहता था, इसका एक कमरे का घर था और अब बिजली का इतना बिल उसको भेजना मुझे तो समझ से बालातर है, क्योंकि एक कमरे में अभी तो पंखे भी नहीं चले, अभी थोड़ी सी गर्मी बढ़ी है तो अब पंखा चलना शुरू हुआ है। उससे पहले बिजली का बल्ब ही जलाता होगा तो उसको 17,500 रुपये का बिल भेज दिया। मज़ीद मैं आपसे तफसीलात शेयर करता हूँ कि मैंने इससे पहले भी बिजली चोरी से मुतल्लिक आप तक मुख्तलिफ वीडियोज़ के ज़रिए मालूमात पहुँचाई हैं। अब भी मैं इसी पे बात करूंगा। आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और बेल आइकॉन के बटन को दबाइएगा ताकि आप तक मालूमात पहुंचती रहें और हम जो चीज़ें हम तक शहरी भेजते हैं वो भी हम आपसे शेयर करते हैं। नाजरीन, आपने देखा होगा कि मैंने मुख्तलिफ वीडियोस में बताया कि भी मैपको को हर महीने कितने लाइन लॉसेस होते हैं, कितने नुकसान होते हैं, कितने यूनिट्स उनको मिलते हैं। पूरे मैपको सर्कल की भी कहानी रखी, मुल्तान सर्कल की भी कहानी रखी और उसके बाद मैंने अभी अपनी आखिरी वीडियोस में लोधरा, दुनियापुर, बस्ती मलूक, जल्ला राई और कैरोड़पक्का डिवीज़न के बारे में भी आपको मालूमात पहुँचाए। आज मैं बहावलपुर सर्कल की बात करूंगा कि बहावलपुर सर्कल को कितने यूनिट्स चोरी हुए और उन्होंने इस यूनिट्स को पूरा करने के लिए एक शहरी को कितने का बिल भेजा और उस बिल पर उस शहरी ने खुदकुशी कर ली, अपने बीवी बच्चों को जहर दे दिया। नाज़रीन, फरवरी 2021 में बहावलपुर जो सर्कल है उसको टोटल यूनिट्स मिलते हैं 12,38,10,000 यूनिट्स मिलते हैं नेशनल ग्रिड से, ताकि वो अपने सार्फिन को बिजली मुहैया करे, जिस पर वो 11,18,10,000 यूनिट्स की बिलिंग करता है और उसको जो नुकसान होता है बिजली चोरी का, जो उसके यूनिट्स गायब होते हैं, वो 57 लाख यूनिट्स हैं जो फरवरी 2021 में गायब हो जाते हैं और उनके लाइन लॉसेस की शरह 4.61% रहती है। अब इनका नुकसान पूरी जाहिर है कि इन अफसरान पे प्रेशर आया होगा, सीईओ मैपको की तरफ से भी कहा गया होगा कि भाई ये आपके ये 57 लाख यूनिट्स कैसे चोरी हो गए, भाई इनका हिसाब दें। इनका हिसाब पूरा करने के लिए उन्होंने उस शहरी को 17,500 रुपये का बिल भेज दिया, जो कि शहरी किराए के घर में रहता है, उसका मकान एक कमरे पे मुश्तमिल है, एक बल्ब इस्तेमाल करता है, पंखा भी नहीं चलता, सर्दियां हैं, या तो आप समझें कि गर्मियां हो, कूलर इस्तेमाल कर रहा हो, बिजली का इस्तेमाल ज़्यादा हो, तो फिर तो समझ में आता है कि भी वो 17,500 रुपये का बिल उसको जस्टिफाई करता है। नाजरीन, आपको मैं बताऊं कि ये तो एक शहरी की मैं आप तक रिपोर्टिंग कर रहा हूं, एक शहरी के बारे में बता रहा हूं कि 17,500 का बिल की वजह से वो अपने बीवी बच्चों समेत उसने जहर खाकर खुदकुशी कर ली। और जाहिर है कि जिनकी वजह से उसने जहर खाया है ये जुम्मे भी वो ही हो गया और कल को अल्लाह भी उनसे पूछेगा कि तुम लोगों ने अपना नुकसान पूरा करने के लिए किसी की कैसे जान ली। और ये तो 17,500 रुपये की एक कहानी। अब जाहिर है 57 लाख यूनिट्स चोरी हुए हैं उनके फरवरी 2021 में, तो 57 लाख यूनिट्स चोरी को पूरा करने के लिए अपने अफसरान ने बाला को जवाब देने के लिए उन्होंने पता नहीं कितने शहरियों पर डिटेक्शन डाली होगी, कितने शहरियों को तंग किया होगा और शहरी किस अजियत से इस वक्त गुजर रहे होंगे। चोरी किसने की, किसने अपना माल की रखवाली ना की, किसने अपना माल गंवाया और उसका अजाला शहरी क्यों पूरा करें, और जिन्होंने चोरी नहीं की। आप देखते होंगे आपके इर्द गिर्द बहुत सारे ऐसे लोग होंगे कि जो कहते होंगे कि यार हमारा बिल सर्दियों में हमने तो इतने यूनिट्स इस्तेमाल नहीं किए, और बाज़ दफ़ा ये होता है कि यूनिट्स वाकई मीटर पर भी नहीं चले होते, लेकिन क्या है कि उनको डिडक्शन बिल एवरेज डाल दी जाती है कि जी पिछले साल सर्दियों में आपने इतना इस्तेमाल किया था, अब के इतना इस्तेमाल किया, लिहाजा हम आपको एवरेज डाल रहे हैं, आपने कोई मीटर में गड़बड़ की होगी। दूसरा, मैपको के पास कोई ऐसा तरीकाकार मौजूद नहीं है कि जो इतनी बड़ी तादाद में चोरी होने वाले यूनिट्स के बारे में पता चला सके और मीटर को मुकम्मल तौर पर चेक कर। नाज़रीन, बिजली दो तरह से चोरी होती है, एक तो आप डायरेक्ट कुंडी लगा लें,
اور ایک یہ ہوتا ہے کہ آپ کے میٹر کو اتار کے لیے MNT کی لیبارٹری بھیجا جائے کہ وہاں سے پتہ کروایا گیا کہ میٹر میں کوئی گڑبڑ تو نہیں ہے، کہ آیا میٹر پہ جو یونٹس چلے ہوئے ہیں اس کے اندر جو چپ ہے اس کا ریکارڈ ٹھیک ہے۔ اس طرح کا میپکو کے پاس کوئی طریقہ کار موجود نہیں ہے، اتنا بڑا سیٹ اپ ہی موجود نہیں ہے کہ شہریوں کے میٹر اتارے، MNT بھیجے اور وہاں سے رپورٹ منگوا کے وہ اس آپ پہ ڈیڈکشن ڈال سکے۔ جب آپ ان کے لائن لاسز اور ان کی شرح کو دیکھتے ہیں تو آپ کے پاس تو اس طرح سے محسوس ہوتا ہے کہ ہر مہینے انہوں نے تو کئی لاکھ میٹر چیک کر لیے، اور میں ذمہ داری سے یہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں، لاکھوں کی بات میں کر رہا ہوں، ہزاروں کی تعداد میں بھی میٹر نہیں چیک کر سکتے۔ MNT کے پاس اتنا عملہ ہی موجود نہیں، اتنا سیٹ اپ ہی موجود نہیں، صرف لفظوں کا ہیر پھیر کرتے ہیں، اعداد و شمار چینج کرتے ہیں اور بل بھیج دیتے ہیں صارفین کو، اور پھر صارفین دفتروں کے چکر لگاتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں، اور کوئی تو اتنے تنگ ہو جاتے ہیں کہ وہ اپنی زندگی کی بازی بھی ہار جاتے ہیں، اور وہ بابڈا کے اور میپکو کے دفتر کے چکر لگانے سے بہتر یہی سمجھتے ہیں کہ خودکشی کر لی جائے، اس دنیا سے جان چھڑا لی جائے جہاں پر نہ کیے کی بھی جو سزا دی جاتی ہے۔ میری درخواست ہے میپکو افسران سے، خدا را آپ اپنا نظام ٹھیک کریں، لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں۔ آج پھر میں آپ کو اپنی کہی ہوئی بات دوبارہ دہراتا ہوں جو اشفاق احمد بار بار اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ ہمارے زوال کا سبب یہ ہے کہ ہم نے دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی بجائے مشکلات پیدا کرنا شروع کر دی ہیں۔ ناظرین، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ بہاولپور سرکل کو کتنے یونٹس کا خسارہ ہوا اور کتنے ان کو یونٹس ملے، اب میں بہاولپور کی تھوڑی سی تفصیل آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ بہاولپور سرکل جو ہے وہ 6 ڈویژنز پر مشتمل ہے۔ ان ڈویژنز میں بہاولپور، لودھرا، احمد پور، ماڈل ٹاؤن، حاصل پور اور کیروڑپکا ڈویژنز شامل ہیں۔ ناظرین، بہاولپور ڈویژن نے فروری 2021 میں 8,20,000 یونٹس کا نقصان کیا، جو اس کے یونٹس چوری ہوئے یا لائن لاسز کی نظر ہو گئے۔ اسی طرح لودھرا ڈویژن میں 11 لاکھ یونٹس چوری ہوئے، یا ان کے یوں کہہ لیں کہ جو وہ عموماً آپ کسی میپکو کے اہلکار سے پوچھیں گے تو وہ کہیں گے کہ یار یہ لائن لاسز کا سلسلہ ہے، لائن لاسز میں اتنے یونٹس نکل جاتے ہیں۔ لیکن حیران کن طور پہ میں سب ڈویژن ہے کیروڑپکا، اس کی بات کروں، اس کو فروری میں 33,50,000 یونٹس ملتے ہیں، اور وہ 33,90,000 کی یعنی 40,000 زائد یونٹس کی بلنگ کرتا ہے۔ جب آپ زائد یونٹس کی بلنگ کرتا ہے تو ظاہر اس کا بوجھ عوام پہ آتا ہے۔ اسی طرح کا بوجھ اس شخص پہ پڑا جس کا میں نے آپ سے ذکر کیا، اور وہ اپنے خاندان سمیت جان کی بازی ہار گیا۔ تو اس وقت لائن لاسز کہاں چلے گئے جب بلنگ کر رہا ہے کیروڑپکا سب ڈویژن، 33,50,000 یونٹس ملتے ہیں، 33,90,000 کی وہ بلنگ کر رہا ہے، 40,000 ایکسٹرا یونٹس کی بلنگ، اس وقت وہ لائن لاسز کیوں نہیں ہوتے؟ لائن لاسز تو مستقل چلتے ہیں کہ بھئی ایک نظام آپ کا خراب ہے تو مستقل ہونا چاہیے نا، مستقل۔ اب آپ 40,000 ایکسٹرا یونٹس کی بلنگ کر کے اپنے افسران کو کیا کہہ رہے ہیں کہ ابھی ہماری رپورٹ اچھی ہے، ہم نے تو بڑا ایوریج کیا، ہم نے 33,50,000 یونٹس ملے اور ہم نے 33,90,000 کی بلنگ صارفین سے وصول کر لی۔ اسی طرح احمد پور جو اس کی ڈویژن ہے بہاولپور سرکل کی، اس میں 4,80,000 یونٹس چوری ہوتے ہیں، اور اس کا بھی ظاہر ہے بوجھ عوام پہ ڈالا گیا ہوگا۔ یہاں پہ بھی لائن لاسز پورے کرنے کے لیے کسی کو ڈیڈکشن ڈال دی ہوگی، کسی کو ایوریج بل ڈال دیا ہوگا، بتا دیا ہوگا کہ بھی تم نے فروری 2020 میں اتنے یونٹ جلائے تھے تو اب بھی اتنے جلنے چاہیے۔ یہ تو ایک صارف پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہو سکتا ہے وہ گھر رہا ہے، نہیں رہا، اس کے بجلی کے معاملات کیا ہیں، وہ اس نے کس طرح سے استعمال کیے، وہ تو وہی وقت، موجودہ وقت ہی ثابت کرتا ہے نا، پچھلے وقت سے تو آپ نہیں کسی پہ ایوریج ڈال سکتے۔ اسی طرح ماڈل ٹاؤن جو ان کی ڈویژن ہے، اس نے 18,40,000، کیونکہ شہر کی ڈویژن ہے، یہاں پہ لائن لاسز زیادہ ہوئے ہیں، ان کے 18,40,000 یونٹ چوری ہوئے ہیں۔ تو ایک سوال اور یہاں پہ یہ بھی بنتا ہے نا کہ جب کسی ڈویژن میں کم ہے، کسی میں ڈویژن میں زیادہ لائن لاسز ہیں، یونٹس چوری زیادہ ہے، تو یہی ہوتا ہے نا کہ ترسیلی نظام تو ایک ہی ہے آپ کا، کوئی مختلف تو نہیں ہے ترسیلی نظام۔ یا تو یہ کہیں کہ یہاں پہ ایک جگہ پہ بہت بہتر نظام ہے، دوسری جگہ نظام ٹھیک نہیں، نظام تو ایک جیسا ہے تو پھر لائن لاسز کی شرح بھی ایک جیسی ہونی چاہیے۔ اب میں حاصل پور ڈویژن کے اعداد و شمار آپ کو بتاتا ہوں کہ اس ڈویژن میں 6,70,000 یونٹس چوری ہو جاتے ہیں، یہ سردیوں کے اعداد و شمار ہیں۔ اس کے بعد کیروڑپکا تو بہت ہی اچھی ڈویژن ہے، جس میں ایک ایسی ان کی کیروڑپکا کی سب ڈویژن 33,50,000 یونٹس مل کے 33,90,000 کی بلنگ کر دیتی ہے، اور 40,000 اضافی یونٹس اپنے جو ہے وہ وصول کرتی ہے۔ اضافی یونٹس وصول کرنے کے باوجود بھی ان کے لائن لاسز
0.07 रहते हैं, फिर भी इन्होंने लाइन लॉसेस ज़ाहिर किए। जब आप ज़्यादा बिल वसूल कर रहे हैं तो लाइन लॉसेस तो ना होगी ना आपको। अब देखें ना कि इस वक्त सर्दियां हैं, सर्दियों के बावजूद ये हालात हैं कि लाखों यूनिट्स, मतलब ये तो एक बहावलपुर सर्कल की मैं बात कर रहा हूँ, 9 सर्कल हैं मैपको के, ये तो सिर्फ एक सर्कल की बात की है कि जहाँ पे 57 लाख यूनिट्स चोरी हैं। और ये एक महीना, एक साल की बात नहीं, ये सालों से बात चली आ रही है, हर महीने में इसी तरह से नुकसान है। तो मुझे समझ में नहीं आती कि जो इनके आला हुकाम हैं वो इस चीज़ को, लाइन चलें जी इनके मुताबिक ये लाइन लॉसेज ही हैं, इन लाइन लॉसेज को ख़त्म करने के लिए इकदाम क्यों नहीं करते ताकि हमारे मुल्क का सरमाया बचे, हमारे लोगों को बिजली के जो मसाइल हैं, जो जिस अज़ियत से दो चार हैं, इससे निकलें, लोग ख़ुदकुशियाँ ना करें, लोग ना मरें, अपने ख़ानदान को तबाह ना करें। तो मेरा यही सवाल है कि तो आप अपनी कारकर्दगी क्यों नहीं बेहतर करते? कारकर्दगी बेहतर होने से कम आवाम तो इस अज़ियत से निकलेंगे। आप अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अगली वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।